औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सलामत होंगे। मेरी दुआ अल्लाह ताला आपको हिफ्ज़ में रखें, अपनी अमान और हिफ्ज़ में रखें। अज़ीज़ बच्चों, आज का क्लास है 8th सब्जेक्ट उर्दू, और जो लेसन हम पढ़ते हैं उसका नाम है गौतम बुद्ध। अब मैं कुछ रिकैप लूँगा। गौतम बुद्ध का असली नाम क्या था? गौतम बुद्ध का असली नाम सिद्धार्थ था। गौतम बुद्ध किस मज़हब के बानी थे? गौतम बुद्ध बौद्ध मज़हब के बानी थे। बुद्ध मत क्या है? बुद्ध मत दुनिया के मज़ाहिबों में से एक मज़हब है। बुद्ध मत किसका बेटा था? बुद्ध मत कपिलवस्तु के राजा का बेटा था। बुद्ध मत की ज़ात क्या थी? सिद्धार्थ की ज़ात क्या थी? सिद्धार्थ की ज़ात गौतम थी और सिद्धार्थ का कबीला शाक्य था। सिद्धार्थ ने कितनी वर्ष की उम्र में शादी की? सिद्धार्थ ने 19 वर्ष की उम्र में शादी की। सिद्धार्थ ने किस से शादी की? सिद्धार्थ ने अपनी हम उम्र मामूज़ाद बहन से शादी की। सिद्धार्थ किस माहौल में पैदा हो सिद्धार्थ की परवरिश किस माहौल में हुई? सिद्धार्थ की परवरिश शाही ख़ानदान में हुई। सालदार इस माहौल का आदी था, लेकिन वो इस माहौल का आदी नहीं था, वो खोगर था। तो आज हम इस पर फैसला लेकर देने जा रहे हैं। अजीज़ बच्चों, आप अपनी किताब निकालिए, पेज नंबर 85 पर। अपने हक़ाइक़ को बुनियाद बनाकर गौतम बुद्ध ने इंसानी ज़िंदगी के लिए 8 रहनुमा उसूल कायम किए। अपने हक़ाइक़ को बुनियाद बनाकर गौतम बुद्ध बौद्ध मत का बानी था, बौद्ध मज़हब के बानी था। उसने 8 रहनुमा उसूल कायम किए, जिनको अष्टांग मार्ग यानी 8 उसूल का रास्ता भी कहा जाता है। इनके जो उसूल है, जो उन्होंने उसूल कायम किए, इनको अष्टांग मार्ग कहा जाता है, जिनको 8 उसूल का रास्ता भी कहा जाता है। अष्टांग मार्ग यानी 8 उसूलों का रास्ता है, ये याद रखना। अष्टांग मार्ग 8 उसूलों का रास्ता। ठीक है, 8 उसूल ये हैं। सही इल्म, ये बौद्ध मत दे। सही इल्म यानी दुरुस्त नज़रिया और मुनासिब मामला फहमी। सही इल्म इसका मतलब है यानी दुरुस्त नज़रिया और मुनासिब मामला फहमी, यानी अगर बुनियाद दुरुस्त हो तो ज़िंदगी दुरुस्त होगी। नंबर 1 सही इल्म यानी दुरुस्त नज़रिया दुरुस्त होना चाहिए, मुनासिब मामला फहमी होनी चाहिए। अगर बुनियाद दुरुस्त हो तो ज़िंदगी दुरुस्त होगी। नंबर 2 सही इरादा यानी दुरुस्त इरादा ही निर्वाण को राह दिखाता है। दुरुस्त इरादा निर्वाण को राह दिखाता, यानी निर्वाण हासिल होने पर तमाम दुख फना हो जाते हैं। नंबर 3 सही कलाम यानी हक गोई। सही कलाम यानी हक गो सही, फजल, हक गोई, नरम लहजा, नरमी में बात करनी, मोहब्बत भरी बातचीत जिसमें शीरीन बयानी ज़रूरी है, और गलत गुफ्तगू झगड़े को दावत देती है। अगर हम गलत गुफ्तगू करेंगे तो इससे झगड़े पैदा होते हैं, फसाद पैदा हो जाते हैं। चौथा सही अमल यानी अपनी ज़बान, नज़र या हाथ से किसी को तकलीफ़ न पहुंचना। ये किसका उसूल है? गौतम बुद्ध का। यानी चौथा अमल है कि अपनी सही अमल यानी अपनी ज़बान से, नज़र से या हाथ से किसी को तकलीफ़ नहीं पहुंचाना। चोरी न करना, चोरी भी नहीं करना। गरीबों और बीमारों की मदद करना, गरीबों और बीमारों की क्या करना? मदद करना। बद चलने से दूर रहना और खदमत खलक करना। जायज़ व हलाल की कमाई यानी मेहनत और ईमानदारी से अपने लिए रोज़ी कमाना। मेहनत और ईमानदारी से अपने लिए रोज़ी कमाना, ये भी गौतम बुद्ध ने एक उसूल कायम किया है। सही कोशिश, ये कोशिश जारी रखना। 6 जहन पैरा गंदा न होना, यानी जहन में कोई पैरा गंदगी नहीं और इसमें बुरे ख़यालात पैदा नहीं होने चाहिए। नेक ख्याल, जहन को पूरी तरह बेदार रखना, मुशाहिदे को मजबूत बनाना। सही गौर व फिक्र, दुरुस्त तरीके से सोच विचार करना। मुराकबे के ज़रिए जहन को ठीक समझ में ले जाना। गौतम बुद्ध ने दुनिया के बेशुमार इंसानों पर अपने असरात छोड़े। क्या? गौतम बुद्ध ने दुनिया के बेशुमार इंसानों पर अपने असरात छोड़े। उनकी तालीमात किसी भी लिहाज से कदीम हिंदुस्तानी फ़लसफ़ा का आधा नहीं है। गौतम बुद्ध के तसव्वुरात की गहराई के सबब बुद्ध मत हिंदुस्तानी हुदूद से बाहर तक फैला और इसके फ़लसफ़ा ने कबूल व ख़ास आम की सनद हासिल की।
اپنے حقائق کو بنیاد بنا کر گوتم بدھ نے انسانی زندگی کے لیے 8 رہنما اصول قائم کیے، جن کو اشٹ انگ مارگ یعنی 8 اصولوں کا راستہ بھی کہا جاتا ہے۔ 8 اصول یہ ہیں: صحیح علم یعنی درست نظریہ اور مناسب معاملہ فہمی یعنی بات چیت، یعنی اگر بنیاد درست ہو تو زندگی درست ہے۔ صحیح ارادہ، درست ارادہ ہی نروان کو راہ دکھاتا ہے۔ نروان کیا گو؟ درست ارادہ ہی نروان کو راہ دکھاتا ہے، یعنی نجات دکھاتا ہے۔ نروان کیا گو؟ نجات، یعنی نروان کو حاصل ہونے سے تمام دکھ فنا ہو جاتے ہیں۔ صحیح کلام یعنی حق گوئی، صحیح کلام مینز گو حق گوئی یعنی سچائی، نرم لہجہ، محبت بری بات چیت یعنی شیرین بیانی ضروری ہے، اور غلط گفتگو جھگڑے کو دعوت دیتی ہے۔ صحیح عمل یعنی اپنی زبان، نظر یا ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچانا، چوری نہ کرنا، غریبوں اور بیماروں کی مدد کرنا، بد چلنے سے دور رہنا اور خدمت خلق کرنا یعنی لوگوں کی خدمت کرنا۔ جائز و حلال کی کمائی یعنی محنت اور ایمانداری سے اپنے لیے روزی کمانا۔ صحیح کوشش، یہ کوشش جاری رکھنا، ذہن پیرا گندا نہ ہونا یعنی ذہن میں برے خیالات پیدا نہ ہونا ہو۔ نیک خیال یعنی ذہن کو پوری طرح بیدار رکھنا، مشاہدے کو مضبوط بنانا، صحیح غور و فکر، درست طریقے سے ہی سوچ بچار کرنا، مراقبے کے ذریعے ذہن کو ٹھیک سمت میں لے جانا۔ مراقبے کے ذریعے ذہن کو صحیح سمت میں لے جانا۔ مراقبے سوچ بچار کے، سب چیزوں کو چھوڑ کر خدا کا دھیان دینا کے ذریعے ذہن کو ٹھیک سمت میں لے جانا۔ گوتم بدھ نے دنیا کے بے شمار انسانوں پہ اپنے اثرات چھوڑے ہیں۔ گوتم بدھ بانی تھا کس کا؟ گوتم مذہب کا۔ اس نے اپنے عمل سے دنیا کے بے شمار اثرات چھوڑے۔ ان کی تعلیمات کسی بھی لحاظ سے قدیم ہندوستانی فلسفہ کا احاطہ نہیں ہے۔ جو گوتم بدھ کی تعلیم تھی، ان کی وہ تعلیم کسی بھی لحاظ سے بھی، کسی بھی طریقے سے قدیم یعنی جو پرانا ہندوستان تھا اس کے فلسفہ کا احاطہ نہیں ہے۔ گوتم بدھ کے تصورات کی گہرائی کے سبب ہی بدھ مت ہندوستان کی حدود سے باہر تک پھیلا، یعنی گوتم بدھ کی جو گہرائی ہے، اسی کی وجہ سے جو بدھ مت مذہب ہے وہ ہندوستان سے باہر دوسرے ممالک میں بھی پھیلا، اور اس کے فلسفہ نے قبول خاص و عام کی سند حاصل کی۔ آج ہم نے اس لیسن کو پڑھ کر اختتام پہنچایا، تو کل ہم انشاءاللہ اس کے لفظ معنی لکھیں گے اور آگے کچھ سوالات بھی کریں گے۔ امید ہے کہ آپ اپنی کتاب گھر میں کھول کر اس کو پڑھو گے، تاکہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ میں آئے گا۔ جو لفظ آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا اس کو اپنی کتاب پر نوٹ کر کے مجھے کمیونٹی کلاس میں کہہ دو گے کہ فلانی لفظ مجھے سمجھ نہیں آیا، میں اس کو انشاءاللہ دوبارہ دہراؤں گا۔ امید ہے کہ آپ ضرور یہ ویڈیو دیکھیں گے اور اپنی کتابوں کی طرف دھیان رکھیں گے۔ میری دعا اللہ تعالیٰ آپ کو علم کے نور سے منور کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔